अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज इंशाअल्लाह ताला हम सूरतुल बकरा की आयत नंबर 27 28 से लेके 30 तक को कवर करेंगे। 27 तक हमारी हो चुकी थी। आज 28, 29 और 30 तीन आयत को कवर करेंगे इंशाअल्लाह ताला। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रोल नंबर 26 सिस्टर शगुफ्ता, आप स्टार्ट करें। जी मैम, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आज फर्स्ट टाइम आप ज्वाइन कर रही हैं? जी मैं फर्स्ट टाइम मैं न्यू हूँ आपके साथ। मैंने ज्वाइन इंशाल्लाह ही किया है अच्छा 1 वीक होगा। पहले। मैं कोशिश करूंगी, आप अगर थोड़ी बहुत अगर वैसे हो तो आप थोड़ा सा मुझे कंसीडर कर लीजिएगा। मैं फर्स्ट कोई टाइम मसला आई नहीं, हूँ। जी कोई मैं मसला कोशिश नहीं कर रही हूँ। ठीक है इंशाल्लाह। इसको मैम। हम डिवाइड करते हैं शायद को, पहले इतना हिस्सा, तो आप जी स्टार्ट करें। जी मैम, ये कैफा खबर है, इसमें इस्तिफाम है और ये खबर बनकर आती है। अच्छा, कभी इसको खबर भी बनाया जा सकता है, खबर मुकद्दम किया जा सकता है और हाल भी किया जा सकता है। अच्छा, ये हाल भी मफूल बनती। भी जी मैम। भी बनाया जा सकता है। तो इस वक्त ओके इसका हाल ट्रांसलेशन के लिहाज से ठीक रहेगा। ओके तो मैम, ठीक है। कैफा हाल है, इसमें इसम इस्तिफाम, इस्तिफाम। मेन चीज इसम जी इस्तिफाम जी, हो के हाल। और ये हाल इसम बन गया। इस्तिफाम ऐसा नहीं है कि इसमें पूछा जा रहा है, ये बल्कि इसम ओके इस्तिफाम जो है ना ताजुबिया है। जी। ताजुब में जो बंदा कहता है ना कि ऐसे कैसे, यहाँ। हाँ कैसे कर सकते हो, मतलब जिस हम बंदा बात कहता है, ये नहीं कि हम उससे जी पूछ रहे हैं, उससे जी, पूछा नहीं जा रहा, उसको हैरत से या ताजुब से एक चीज जब होती है ना, तो वो पूछा जी जाता है वो। इसका मतलब ये नहीं कि उससे हाल। सवाल किया जा रहा है। जी मैम, समझ गई। और तकफुरूना, ये जुमला फेलिया है। और ये मतलब मुजारे मारूफ है मैम। ये ठीक, काफ फारा इसका मादा है, अंतुम इसका फाइल है। बिल्कुल ठीक। और कौन से बाब से आता है ये? बाब नून से आता है, काफारा यकफुरु। बिल्कुल ठीक, माशाल्लाह, बेहतरीन। और और आगे बिल्लाही, बिल्ला। बिल्लाही इसमें मुतालिकी फेल बन जाएगा, ये जार मजरूर है। ठीक, जार मजरूर हो गई, ये मुताली के फेल तकफुरूना हो फेल गया। है। आगे वाव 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 हालिया है मैम ये। ठीक। और यहाँ पे इतना हिस्सा पहले इसको कंप्लीट कर लेते हैं। अच्छा, कई तकफुरूना बिल्लाही, ये कौन से जुमला बना? जुमला इस्मिया हुआ मैम। नहीं, इसमें इसम, इसलिए आप अच्छा, ये इसको, हाल बन रहा है इसलिए जुमला फेलिया हुआ। जी मैम। ये जुमला फेलिया है जी, इस जी, वजह से। जुमला फेलिया हुआ, क्योंकि आपने ठीक है, पहले इसको हाल खबर बनाया ना। हाँ जी। आपने शायद खबर बनाया था, इस वजह से आप उसको जी, इसलिए हिसाब से मैंने सो करा था। जी अगर आप उसको खबर बनाती ना और उसको इस जुमला तकफुरूना बिल्लाही को मुब्तदा मौखर करती, फिर ठीक था। तो जी बहरहाल जी, दो तीन तरह से ठीक तरकीब है। हो सकती है, ये आसान थी। ओके। आगे जी मैम, वाव पे आ जाते हैं, आप बता चुकी हैं वाव वाव हालिया। हालिया है। कुंतुम मैम, इसमो कुंतुम अंतुम है। ये नाकिस है, फेले नाकिस है ये। और मुदारे नाकिस या माजी नाकिस? नहीं, माजी है ये मैम। ठीक, इसके भी रूट लेटर्स और वाव बता दें। हाँ, काफ वाव नून, इसका हम्म रूट लेटर है। और हम्म काना यकूनु बाबे हम्म नून से है। ठीक हो गया। और अंतुम आप बता चुकी हैं कि इसम कुंतुम हो गया। अमवातन, अमवातन इसमें इसमो खबरो कुंतुम है मैम। ये अकेले खबरो कुंतुम बनेगा या पूरा जुमला बनेगा, ये मुझे नहीं समझ नहीं आया। अमवातन बनेगा, इसकी अमवातन जो अमवातन बनेगा ना, खबर कुंतुम खबरो है ये, कुंतुम बिल्कुल अमवातन बनेगा, ठीक है। बिल्कुल खबर कुंतुम बनेगा। और ये फा फिर मैम जजाइया है। आगे फा जो है ना, ये अतफ के तौर पर ही होगा। अतफ के तौर पे इस्तेमाल हो रहा है, ओके। जी जी, और फा ये अतफ हो जाएगा। ये ये फेल माजी है, बाबे इफ़ाल से है, अहिया युही। और इसके रूट लेटर्स क्या है? हा या मादा है इसका। हुआ इसका फाइल होगा। फिर माजी है या बाब इफाल से, और हुआ फाइल, और कुम क्या है साथ में जो और लगे मफूल, टीचर? मफूल भी है इसमें। बिल्कुल, अटैच जमीर मफूल हो गई। और हरफ अतफ से ये जो पहला वाला कुंतुम अमवातन, ये जुमला फेलिया ये नाकिस हो गया। मातूफ ले हो गया मैम। और वो गुड, मातूफ हो गया अगला। वेरी गुड, माशाल्लाह, बेहतरीन। और अब ये पूरा मुरक्कब अतफी इसको कहूंगी, यानी कि मातूफ अलई अपने मातूफ से मिलके वाव हालिया के लिए हम इसको क्योंकि हमने पीछे वाव हालिया लाया था ना, जी तो जी इस जी पूरे जी को हम मैम, हाल आप कह देंगे। हाल बना देंगे। जी मैम, ओके। तो हाल किसका बनाएंगे? हाल, जिसमें, ये जुमला फेलियर का ना मैम। जी जी, ये जो इसमें तकफुरूना में अंतुम फाइल आया हुआ है, मेरा अंतुम क्वेश्चन फाइल है, उसका हाल अंतुम बनेगा। फाइल जी बनेगा, मैम। हाँ। जी ये जी जो अंतुम है,
इसका वो बताया जा रहा है कि तुम इसका जो वो हाल। कुफर करते हो इस हाल में, जबकि तुम थे तब। देखें यहाँ पे भी अंतुम इसम कुंतुम आया ना, तो जी तब ये मैम। पूरा हाल बन रहा है। ठीक यस हो गया। और यहाँ पे भी कुम इसीलिए आया क्योंकि इस अंतुम को फोकस किया जा रहा है, जी इनका मैम। हाल बयान किया जा रहा है। ठीक है, ओके। तो अब इसका ट्रांसलेशन करें। ओके बेटा। हाँ, तुम कैसे कुफ्र करते हो अल्लाह के साथ, हम्म हालांकि तुम थे हम्म मुर्दा। हम्म हम्म। और फा का तो से करेंगे मैम तर्जुमा, या और से करेंगे, या फिर से फा को करेंगे? फिर मुर्दा थे, फिर फिर ये हाँ। हुआ। हाँ, हाँ। नेक्स्ट अमल क्या हुआ? ओके, फिर तुम्हें जिंदगी बख्शी, उसने तुम्हें जिंदगी बख्शी। हाँ, उसने तुम्हें जिंदा किया या तुम्हें जिंदगी बख्शी। जिंदगी बिल्कुल ठीक बख्शी। हो गया। तो ये अल्हम्दुलिल्लाह हमारा आयत का इतना हिस्सा कंप्लीट हुआ, जो आपने बहुत बेहतरीन किया माशाल्लाह। अगला हिस्सा भी कंप्लीट कर दे। जी मैम। मैम, ये सुम्मा भी अतफ के लिए आता है। बिल्कुल जी, सुम्मा अतफ है, हर्फ अतफ है। और युमीतुकुम ये फेल मुजारा है, और ये मारूफ है। बाब ठीक है हो गया। इसका इफ़आल। रूट लेटर। अमाता युमीतु हुआ इसका फाइल हुआ। रूट लेटर्स भी बता दें। फ्रूट लेटर मीम, मीम वाव ता। बिल्कुल ठीक। ये जो यहाँ पे फिलहाल ये वाव है, लेकिन यहाँ पे या में कन्वर्ट हुआ है क्योंकि ये बाब जी इफाल में जब इधर जेर थी वाव के नीचे, जब जेर ट्रांसफर की मीम को, तो जेर के हम्म। मुआफिक हर्फ में ये तब्दील हुआ, तब ये या में जी। तब्दील हो गया जेर की यस वजह से। मैम। जी, ये नाकिस का कायदा है ना मैम जी। जी, तो अब इसके अंदर फाइल बता दें और मफूल। फाइल मैम हुआ है, हम्म और मफूल कुम जमीर जो है, अटैच जमीर, वो मफूल है। वेरी गुड। आगे अगेन सुम्मा, ये इतना तो हिस्सा मैं जुमला फिर फेलिया होके क्या बनेगा? ये जुमला फेलिया होकर के पीछे अतफ है ना, हरफ अतफ। अतफ हो रहा ना। जी मैम, ये मातूफ ठीक, मातूफ नंबर 1। मातूफ नंबर 1 हो याकुम पे ये जाएगा। मातूफ हो रहा है, ठीक है। जी जी जी। आगे सुम्मा फिर हरफ फिर अतफ तुम आया। फिर अतफ है युहयीकुम। ये भी बाबे इफाल से मैम, हा या माद्दा है। हम्म आह, हा या और अहया ये कौन? युही, अहया युही इसका वो होता है ना, माजी मुजारा। जी, या पिछली स्लाइड में आ चुका है, बाब इफाल जी से जी जी जी। इसी से उसका बना है। इसी और मुजारे आप जो है, मारूफ, हाँ जी, मुजारे उसमें भी मारूफ हुआ है ये। फाइल था, जी, उसमें हुआ हुआ फाइल था। फाइल है। बस फर्क क्या है, वहां पे भी कुम की जमीर मफूल थी, जी याकुम। यहाँ पे जी। युहयीकुम सब कुछ सेम है, सिर्फ वो सिर्फ वो मुजारा फिर है ये। माजी था और ये फिर जी, मुजारे है। बस मुजारे इतना है जी। फर्क। बिल्कुल। आगे तुम ये फिर जुमला सुम्मा फेलिया फिर होके ये क्या? अतफ, ये मातूफ अतफ, मातूफ 2 हो गया मैम, ये मातूफ नंबर ठीक हो 2। गया। जी। एंड सुम्मा सुम्मा फिर फिर अतफ। हर्फ अतफ है, और इलैही ये जार मजरूर मैम मुतल्लिक़ हो जाएगा ना, मुतल्लिक़ फेल। हाँ, कौन से फेल के मुतालिक बनाएंगे इसको? युह युहीकुम नहीं युह। नहीं नहीं, क्योंकि बीच में अतफ आ गया ना, तो इनके बीच में अच्छा अच्छा। सेपरेशन हो गई अब। तो ओके। इसको इस फेल का अच्छा, मुकद्दम जो कर दिया बाद जाएगा। वाले फेल का बनाएंगे, ओके ठीक है, जी वो जी। मुकद्दम हुआ है मैम, और जार मुकद्दम मजरूर क्यों किया जाएगा? ताकि ट्रांसलेशन में आप एक ताकीद के। ताकीद कायम कर जी, सकें। ताकीद के वरना लिए। ये था जी। तुरजाऊना इलैही, सुम्मा ठीक है मैम। तुरजाऊना इलैही, ये एक नॉर्मल हम्म, ट्रांसलेशन होनी थी। अब ये जो जी। इलैही मुकद्दम हुआ है, तो इससे हमने ट्रांसलेशन में चेंज लाना है। आगे शिद्दत आ जाए। तुरजाऊन। तुरजाउन ये है मुजारे मजहूल है मैम। ठीक हो गया। रा जीम आइन मादा है इसका। रजा यरजऊ बाबे फा से आएगा मैम। बाब, तो इसको बिल्कुल उसमें भी ला जा सकता है। बाब, क्योंकि रजा यरजिउ, रजा यरजिउ, इसके बाब को देखना पड़ेगा बहरहाल। तो इसमें ये नाइब फाइल क्या है? ये नाइबुल फाइल अंतुम है मैम इसमें। अच्छा, पता है क्या, वैसे मजहूल जो होते हैं ना, ये जो मजहूल जो होते हैं, जी जी। ये मुतअद्दी होते हैं, ये लाजिम से नहीं बनते। ठीक ओके। है, तो जी। फिर बहुत चांस है कि ये बाब इफाल से हो। ओके। फिर मैं थोड़ा सा इसमें, मैंने नाइब फाइल नहीं लिखा होता, तो मैंने उसको नाइब लिखना है इसमें। जी। ठीक हो गया। तो अब ये कौन सा मातूफ बनेगा? ये मातूफ नंबर 3 होगा ना मैम, थर्ड। जी जी बिल्कुल। या भी उसका ही अतफ जो है, ये मातूफ जो है वो चल रहे हैं।
جی میم. تو اب یہ پورا بن گیا معطوف نمبر 3. اب جو ہے اس کا ٹرانسلیشن کریں. پھر تمہیں موت دے گا، پھر ہوں تمہیں زندہ کرے گا، ہوں پھر تم اسی کی طرف لوٹائے جاؤ گے. اسی کی طرف یہ جو آپ نے زور دیا نا، یہ اسی جی وجہ سے جی کیونکہ یہ مقدم ہو گیا، ورنہ مقدم ہوا اگر یہ ہوا ہے. نارمل جی ہوتا تو جاؤنا الیہ، تو پھر آپ جی کہتے کہ تم لوٹائے جاؤ گے اس کی طرف، ایک نارمل ٹرانسلیشن. جی اسی کی طرف لوٹائے جاؤ گے، یہ زور اس وجہ سے ہوا کہ یہ مقدم ہو گیا جا جی مجرور. میم. ماشاء اللہ بہت بہترین کیا آپ نے. اللہ تعالیٰ آپ کو اسی طرح بہت برکت عطا فرمائے سیکھنے سکھانے بس میں میم میں آپ کے انشاءاللہ. سارے لیکچرز ایسے ہی یوٹیوب پہ سن کر سیکھا ہے، اور مجھے اتنا الحمدللہ کمانڈ ہوا ہے الحمدللہ. تو مجھے لگا کہ میں اس میں کیسے شامل ہوں، اس لیے میں نے آپ سے ریکویسٹ کی تھی. مجھے شامل ہونے کا طریقہ نہیں پتا تھا، تو پھر میں نے الحمدللہ. آپ نے مجھے میسج کا جواب دیا. بہت بہت شکریہ آپ کا، بہت اللہ آپ کو جزائے خیر دے کہ میں اس میں، نہیں، میری کیونکہ کوشش ہے جو میری جو کرنا میری چاہتے ہیں انہیں صفت ضرور یہ گروپ ہے میں ایڈ میم نا کر کہ دیں. میں جب تک پارٹیسپیٹ نہ کروں کسی چیز میں، مجھے مطلب کانفیڈنٹ نہیں آتا ہے. میں جی چیزوں جی کو مطلب پارٹیسپیٹ کرنا چاہتی ہوں، اس لیے مجھے لگا کہ میں اس میں پارٹیسپیٹ کروں گی تو شاید میں اور بہتر کر سکوں. تو اس لیے میں نے اس انشاءاللہ. میں ورنہ یہ آپ کا تو لیکچر یوٹیوب پہ آتا ہے، میں سنتی ہوں، اور یہ بھی مطلب فرسٹ آیت سے لے کر کے ابھی تک جتنی ہوئی ہے وہ میں نے سنی ہے آپ کی اس میں بھی گڈ اعراب ماشاء کی. اللہ. اللہ تعالیٰ اسی طرح برکت عطا فرمائے ہم سب کے سیکھنے سکھانے میں انشاءاللہ. آمین ثم آمین. رول نمبر 1 سے سٹارٹ کرتے ہیں انشاءاللہ. جی سسٹر کرن اویلیبل ہے. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. اب اس کو بھی ہم ڈیوائڈ کرتے ہیں، تھوڑی سی لمبی آیت ہے. چلے اس کو سٹارٹ کریں. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہوا جو ہے وہ ضمیر متصل اور واحد اور کریں، مذکر غائب، متصل بولیا، سوری متصل بولا کو. منفصل ٹھیک. واحد مذکر غائب، اور یہاں مبتدا بن رہا ہے. اور یہ ال ضمیر منفصل کا اعراب کیا ہوتا ہے؟ یہ مرفوع ہے. جی مرفوع ہوتا ہے ہمیشہ. ٹھیک ہو گیا. آگے الذی. الذی جو ہے وہ اسم موصولہ، ٹھیک. اور خلق کا فعل اور فعل ماضی واحد مذکر غائب، روٹ لیٹرز میں خا لام قاف اور باب نون سے، فاعل. اور فاعل جو ہے اس میں ہوا، لکم. اور لکم جو ہے وہ جار مجرور مرکبے جاری بن کے جو ہے متعلق خلقہ. کیری آن، چلتی جائے. جی ماں جو ہے آگے اگین موصولہ آ گیا، اور فل اردی جو ہے جو یہاں جو ہے وہ اس کا صلہ بن گیا ماں کا. ہاں، جار اور مجرور ہو کے یہ جی صلہ بنا. جی آگے جمیعاً جو ہے وہ جمیعاً جو ہے وہ متعلق یعنی پھر یہ ماں بن جائے گا. یہ جمیعاً جو ہے نا، یہ جو ہے یہ حال بنے گا. حال کیسے جی بنے گا؟ ہاں یہ جی میم جی عین فاعل کے وزن پہ ہے جمیع. جی تو یہ فعیل. حال ذل حال ہے ما اسم موصول، ہاں یعنی کہ جی جو زمین میں ہے. اب زمین میں جو کیا ہے؟ جمیعاً سب کچھ. زمین میں جو بھی جی سب کچھ ہے وہ اس کا جو کو ٹرانسلیٹ کر رہا ہے، مطلب جو کی وضاحت کر رہا ہے، جو جی کو آگے مزید ایکسپلین کر رہا ہے. حال جو ہے تو جی اس کا پھر حال یہ بیان دونوں کر رہا مل ہے. کے جی ہاں جی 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 مل کے جو ہے یہ پھر ماں محلن جو ہے منصوب ہو گیا، یعنی کہ یہ مفعول بھی ہی بن جائے گا. یہ ویری گڈ. مفعول بن اور جائے گا خلق جی کا فعل مفعول کے لیے. بن کے جی پھر یہ گین جو ہے وہ کہتے ہیں خلا کا فعل کے لیے جو ہے وہ کہتے ہیں مفعول بھی بن کے پھر اللہ زی کے لیے جو ہے وہ صلہ بن جائے گا. یہ پورا جملہ جی فعلیہ جس میں پورا جملہ صلہ بن کے صلہ جی بن جی کے پھر جو ہے یہ خبر بن جائے گا. ویری خبر بن گڈ. جائے گا ہوا مبتدا کے لیے. اور پھر اینڈ پہ مبتدا کیا اپنے بنا؟ خبر سے مل کے جملہ اسمیہ ہو کر پھر جو ہے اگر عطف کرتے ہیں تو پھر یہ معطوف بن جائے گا. اگر پیچھے عطف تھا نہیں، یہاں پہ اگر کوئی حرف عطف موجود نہیں ہے نا، تو اس کا ایک نہیں نیا یہ جملہ شروع تھا، استناف. جی جملہ نیا اسمیہ جملہ جی استنافیہ. جملہ اسمیہ یہاں ہو پہ گیا. کوئی حرف عطف موجود نہیں ہے تو اس لیے معطوف نہیں کر سکتے. ٹرانسلیشن. جی جی ہوا وہی ہے الذی جس نے خلقہ پیدا کیا لکم تمہارے لیے ماں جو فی الارض زمین میں ہے جمیعاً سب کا سب.
सब का सब, मतलब अब यहाँ पे ये जो का ही हाल बयान हो रहा है कि जो सब कुछ जमीन में है, या जो भी कुछ जमीन में है। ठीक है, अब अल्फाज का चुनाव जी आप कर सकते हैं कि जी जो भी कुछ या जो सब का सब जमीन में है, वो सब अल्लाह ने तुम्हारे लिए पैदा किया है। तो जो का हाल है ये ठीक हो गया। और अगला हिस्सा करें। जी। सुम्मा जो है वो हरफ अतफ, और जी इस्तवा जो बाबे फाल से है, कौन से बाब और से इसके बताएंगे? इफ़ाल बोला आपने शायद। इफ्तियाल। इफ्तियाल, हाँ फिर ठीक है। जी पहले इफ्तियाल तो से माजी है। मुदारे अमर। जी माजी वाहिद मुज़क्कर गायब, और जो हुआ इसमें जो है वो फाइल हो गया, और रूट रूट लेटर लेटर्स। इसके जो हैं सीन वाओ या। इस्तवा यस्तवी आई थिंक ये हम्म। जी। ठीक। आगे इला जो है वो कहते हैं इला समा, ये पूरा जो है वो मुरक्बे जारी हो के मुतल्लिके जो है वो बन जाएगा फेल। ठीक। जी फेल फिर हम्म। अपने जी वो फाइल और मुतल्लिक से मिल के जो है जुमला फेलिया होकर जो है मातूफ अलई। हाँ ठीक है, उसको हम इंशाल्लाह बाद में करते हैं। अभी अच्छा जी अगला फा हर्फ फा अतफ आ गया। जी हरफ अतफ हो गया। आगे सवाहुन्ना जो है वो बाबे तफील से है, और पहले ये तय रूट करें कि लेटर। माजी है, मुदारी है, अमर, फिर वो एक सीक्वेंस है, जी फिर उसके रूट लेटर्स, फिर बाब। तो जी पहले ये कौन सा फेल है, माजी, मुदारी, जी अमर? जी ये कहते हैं माजी है। हम्म। जी माजी वाहिद मुज़क्कर गायब हुआ, इसमें जो है फाइल है, हम्म। और रूट लेटर जो है इसमें जो है वो सीन वाओ हाँ सेम सीन वाओ रूट लेटर है, बस जी। सिर्फ बाब चेंज है। यहाँ पे बाबे हाँ इफ्तियाल जी। आया था सीन वाव या से। हम्म। मेरा कर्सर गायब हो जाता है, आई डोंट नो क्या होता है। सी बहरहाल, आप जो ये ब्लू वाला है ना इस्तेवा, उसमें क्या है, सीन वाव या बाब इफ्तियाल से था। और अब ये जो जी पर्पल में है, ये जो यहाँ पे बाब तफईल से आया। और कैसे पता चला बाब तफईल? क्योंकि वाव के ऊपर शद्दा है और उसके बाद अलिफ, इस ये वाव मिडिल लेटर है, ये अलिफ बता रहा है कि यहाँ पे या था। जी। तो आगे इसके अलावा अब हुआ सब फाइल आप बता सब चुकी हैं। जी ये हुन्ना जो क्या है है? सब जो है वो फिर इसको ये अदद हुन्ना और भी ये रहता है, मदूद। हुन्ना का बता चुकी हैं आप? जी नहीं होना जो है वो ज़मीरे जो है वो मुतसिल है, और ये मफूल भी बन रही है यहाँ। ठीक, वेरी गुड। और आगे। सब जो है वो अदद, और इसको अगर मदूद लेते हैं तो जरिए कि हम्म। वो जो है ये मर्क पे ये ज़्यादातर जो है वो जो है अदद 9 to 10 जो है वो फिर वो बनता है मुजाफ और मुदाफ़ुन लई बन जाता है ये। तो ये हम्म। फिर इस लिहाज से जो है सबा जो है मुदाफ हो गया, और समावातिन जो है वो मुदाफ़ुन लई हो गया। तो ठीक। ये जो है हाँ जी, तो ये मफूल सब बन गया क्योंकि सब जी आइन हाँ के जी ऊपर मफूल। जबर क्यों है? हाँ, क्योंकि ये मफूल जी नंबर 2 मफूल बना। भी ये सेकंड भी यानी कि हो गया जी। ठीक हो गया। अब इसमें ये पहले वाला जो हिस्सा है, इतना हिस्सा, ये जुमला फेलिया होकर क्या बनेगा? मातूफ अलई, मातूफ अलई। और दूसरा वाला जुमला फेलिया हो, फिर मातूफ बन मातूफ जाएगा। बन जाए जी। और अब इस वाले पूरे इस मरकब अतफी को अतफ किया जाएगा पिछले जो खाला का फेल था जी उसको, उस पे। तो इस लिहाज से वो जो पिछला खलक का पूरा जुमला फेलिया बना था, वो मातूफ अलई बनाया जाता है। तो अब इसका ट्रांसलेशन करें। जी बस उसने दुरुस्त दुरुस्त करके बना दिया इन्हें। इस्तिवा करना, यहाँ पे इस्तिवा जो है ना बराबर कर, मुतवज्जो होने के मायने में आएगा, क्योंकि अच्छा जब इला मुतवज्जा, हर्फ जर आ जाए ना, अच्छा इस्तिवा जी का मतलब तो वैसे होता है कि कायम करना, खड़ा करना, जी इस्तिवा। जी वैसे अगर नॉर्मल, लेकिन जब इला के साथ हर्फ जर के साथ आ जाएगा, तो अब इसका होगा मुतवज्जो होना, उसकी तरफ रुख करना, या किसी की तरफ तवज्जो देना। किसकी तरफ तवज्जो करना? आसमान की तरफ। इला हर्फ आसमान की जर तरफ जब आएगा ना, जी तो ये ध्यान में रखे, तब इसका ट्रांसलेशन इस तरह से होगा जी कि फिर वो मतवज्जो हुआ किसकी तरफ? आसमान की जी तरफ। जी हुन्ना तो की जब जमीन आई थी मतवज्जो हुआ तो आसमान क्या की तरफ किया? लौट गई। जी जी फिर दुरुस्त बना दिया इन्हें कहते हैं हम्म। सात आसमान, और हम्म। और वो फिर हर उसने बराबर किया जी उन्हें उन्हें मतलब ये हुन्ना की जमीर सात जो है अस्समा हम्म की तरफ जा रही है। तो जी हालांकि अस्समा जो है ये वाहिद है, लेकिन इसके ट्रांसलेशन में जो है ना वो इसके जब हम तर्जमे में, मतलब ये कि आसमानों की तरफ ही बात जा रही है, तो इसलिए हुन्ना जो है वो जमा का है, 7 आसमानों में डिवाइड कर दिया। ठीक हो जी गया। जी तो ये जमीर इधर ये, ही लौट रही है जी समान। जी जी, ये वाला हिस्सा भी आप कंप्लीट कर रहे हैं तो आयत कंप्लीट हो जाएगी। जी हुआ जो है मुब्तदा जी इसके बिकुल्ली बाद रोल नंबर शैइन। 2 जो है वो रेडी रहे।
बिकुल्ली शाइन जो है वो कहते हैं वो मुरक्बे जारी मुरक्बे अजाफी होकर फिर जो है वो मुरक्बे जारी बन रहा है बा हर्फ जर की वजह से। और ये मुतल्लिक जी मुतल्लिक अगर इसको बनाएंगे तो फिर अलीम उनके मुतल्लिक बनाएं। अलीम उनके, क्योंकि ज़मीर के मुतालिक तो नहीं बनता, तो अलीम उन जो है ये फ़ाइल सिफ़तुल मुशब्बा के 8 चीज़ों के जो मुतालिक होते हैं जी उनमें एक सिफ़तुल मुशब्बा भी है, तो ये मुक़द्दम हो जाएगा फिर मुतालिक के हाँ खबर जी, मुतल्लिक मुक़द्दम। के खबर मुकद्दम। अलीमुन जो है वो खबर हो गया। और वेरी हाँ जी, गुड, आइन लाम मीम इसका जो रूट लेटर थे और फ़ईलुन के वजन पे है। ठीक हो गया। अब जी ये जो पूरा कौन सा जुमला बना फिर? जी जुमला इस्मिया हो गया। ट्रांसलेशन करें। जी और वो हर चीज का खूब इल्म रखने वाला है। खूब भी कह सकते हैं, दायमी भी कह सकते हैं, इसलिए क्योंकि ये जो सिफत मुशब्बा होते हैं ना, इनके अंदर एक दायमी सिफत होती है, इस वजह से इनको सिफत भी कहा जाता है कि इनके अंदर जो भी सिफत जी होती है वो एक हमेशगी का एक तस्वुर देती है, हमेशा के लिए जो एक चीज हो। तो ऐसा इल्म जो कि हमेशा से है अल्लाह के पास हर चीज का। माशाल्लाह, बेहतरीन किया आपने सिस्टर किरण, बहुत अच्छा आज किया। फर्स्ट टाइम किया है, बहुत डर लग रहा था नहीं, बहुत इतनी अच्छा लंबी किया आयतें माशाल्लाह। करूंगी कि नहीं कर पाऊंगी। जज़ाकल्लाह खैर, आपकी अल्हम्दुलिल्लाह। वजह से मिस शम्सा ये सारा क्रेडिट आपको जाता है। नहीं नहीं, आप मेरे सबकी बहुत अपनी अभी भी मेहनत है, बहुत आपका सबकी अपनी कॉन्फिडेंस में शौक और कमी लगन है। थी। जी बहुत होता था, मैं कर नहीं पाती थी, लेकिन आपकी वजह से थोड़ा मुझे कॉन्फिडेंस आया। अल्हम्दुलिल्लाह, जज़ाकल्लाह खैर। अल्हम्दुलिल्लाह, सब अल्लाह पाक का खास करम है। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला इसी तरह हमें जोड़े रखे कुरान के साथ। और इस कुरान के लिए तो यहाँ पे हम सब इकट्ठे हैं, हम हालांकि एक दूसरे को नहीं जानते, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह इस कुरान की बरकत से हम सब एक दूसरे से लिंक में हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह। तो रोल नंबर 2 आई थिंक सिस्टर फजीला का है। जी जी स्टार्ट करें जी इसको। ये भी थोड़ी सी लंबी आयत है, लेकिन आगे अब 2-2 आयत में दूंगी, बाकी आगे जो सिस्टर्स हैं रोल नंबर 3 आप भी रेडी रहिएगा। 2 स्लाइड्स के बाद 2-2 आयत नहीं, मैं कहती, मेरा मकसद होता है 2 स्लाइड्स, एक स्लाइड के अंदर जितना भी हिस्सा आ जाए, और फिर दूसरा, तो 2 स्लाइड्स आप कीजिएगा सिस्टर्स फजीला, तो आप स्टार्ट करें। जी। वइज़ क़ाला रब्बुका लिल मलाइकति, वाव जो है इस्तनाफिया, ठीक हो गया। इस इस जो है ये ज़र्फ़ ज़मा है, और बिल्कुल ठीक। इसमें महज़ूफ़ होता है एक फ़ेल जिसे हम कहते हैं हाँ उज़्कुरू। हाँ हाँ। हाँ जी। तो आगे जो है इसका फ़ेल और ये फ़ाइल इसके साथ है। तो अब हमें चाहिए मफ़ूल भी, तो क़ाला रब्बुका लिल मलाइकति, इसको अच्छा, हम इसका मैं बनाए। सोच रहा हूँ किसको डिस्कस, आप उस्कुर को पहले डिस्कस करिए, उस्कुर को भी साइड पे रह देते हैं। सिर्फ इस जो है जी, ये इसम ज़र्फ ज़मा, और ये ओके। मुदाफ बन रहा है, तो आगे क़ाला की तरफ आ जाते हैं। चलिए ठीक है, इसको मुदाफ़ कर लेते हैं। ठीक है। क़ाला काफ वाव लाम, हम्म। इसका रूट वर्ड है बाब नून। कावला यकुलु, काला यकुलु, फ़ेल मुज़ारे, फ़ाइल हुआ की फिर ज़मीर, माजी मुदारे नहीं है, फिर फिर माजी। सॉरी माज़ी, सॉरी ओके, सॉरी आगे माज़ी, रब्बू का। ओके माज़ी। और ये रब्बू का है, ये रब्बू का इसका फ़ाइल है। बिल्कुल, मुज़ाफ़ ये मुज़ाफ़ मुरक्कब। अलैहि होकर मुरक्कब इज़ाफ़ी होकर फ़ाइल है। आगे। लिल मलाइकति, लाम हर्फ़े जारा, अल मलाइकति जो है मजरूर, मुतल्लिक़ फ़ेल क़ाला के। फ़ेल मलक अपने की जमा मुकस्सर है ये। और जी, अब ये पूरा कौन सा जुमला बना इतना, क़ाला से लेके जुमला फ़ेलिया। जुमला फेलिया। अब इसको हम जो है ना मुदाफ इलाई बना देंगे, और जी, मुदाफ और मुज़ाफ़ मुदाफ इलाई बनाकर अब इसको उस्कुर के बनाए कुछ, तो उसको जो आपने मफ़ूल नहीं बनेगा फिर ना? माजूफ। हाँ, जी, इसकी जी, 2 चीजें बनाई जा सकती हैं, मफूल भी बनाया जा सकता है और मुतालिक भी बनाया जा सकता है। मुतालिक किस तरह बनाया जा सकता है, क्योंकि ज़र्फ से बनने वाला जो मुरक्कब ज़ाफ़ी है उसको आपको पता है ना कि मुरक्कब जारी की तरह भी ट्रीट किया जा सकता है, मुतालिक भी जी। बनाया जा सकता है। हाँ तो या जी, तो हाँ जी। हम उसको उस्कुर के उस्कुरू, सॉरी उस्कुर नहीं हुँ, उस्कुरू, यानी कि इसमें जमा का सीगा है, तो उसका मुतालिक बना दिया जाए या फिर मफूल बना दिया जाए, दोनों ही ठीक है। और उस्कुरू फेल यहाँ पे महजूफ है, वह जी। उस्कुरू इस कौला, और याद करो जब आगे क्या था वो। अच्छा, अमूमन क्या होता है इस इज़ा, ये जो होते हैं ज़र्फ होते हैं कि जैसे कभी कभी ये शर्त भी बनते हैं, लेकिन यहाँ पे शर्त हुँ, क्यों हुँ। नहीं है, क्योंकि यहाँ पे एक वाकया बयान हो रहा है। यहाँ पे हाँ ये जी, शर्त वाली बात नहीं हो रही है, एक वाकया बयान हो रहा है कि जब ऐसे हुआ था, उसमें कोई शर्त वाला जी। पहलू नहीं है। ठीक है, तो इस वजह से सही। इसको शर्त नहीं बनाया जा रहा। तो अब इसका ट्रांसलेशन करें।
اور جب کہا آپ کے رب نے للملائکتی فرشتوں سے، اور جب آپ کے رب نے، اور یاد کرو، اس میں ہم کہیں گے اور یاد کرو جب کہا آپ کے رب نے فرشتوں سے، بالکل ٹھیک. کیا اس کہا؟ کی وجہ سے. اچھا وہ اگلے پہ آپ ساتھ ہی رہیے گا. آگے جانے سے پہلے میں کچھ ایکسپلین کرنا چاہتی ہوں کہ جو کہا جا رہا ہے وہ چلے بات ہوگی بات. دو اسم ایسے ہیں جن کا مفعول آ سکتا ہے، اور وہ ایک ہے اسم الفاعل، کام کرنے والا. What no? Okay. Don't do class. اسم الفاعل اور ایک ہے مصدر. یہ دو ایسے اسم ہیں جن کا مفعول آ سکتا ہے، بالکل فعل کا جس طرح آتا ہے اس طرح. کیوں ایسے ہوتا ہے؟ کیونکہ دیکھیں اسم الفاعل ہے جو کام کرنے والا ہے، جو کوئی کام کرتا ہے، کام کرنے والا. تو جو اس کے اندر دیکھیں کام کا ایک مفہوم موجود ہے کہ جو بھی وہ کام کر رہا ہے، کھیل رہا ہے، پڑھ رہا ہے، بیٹھنے کا کام کر رہا ہے، کھانے کا کام کر رہا ہے. جی بیٹا ایک منٹ. تو جو بھی کام وہ کر رہا ہے، بچوں کو آج کل اسکول سے چھٹی ہے تو گھر پہ ہی ہیں، اس وجہ سے جس کام کو وہ کر رہا ہے نا وہ کام مفعول بن کر آ سکتا ہے، جس کام کو کیا جا رہا ہے. تو اسی طرح مصدر ایک کام کا نام ہے. کسی بھی نیم آف ایکشن جو ہم جو ناؤن کی ایک ڈیفینیشن کرتے ہیں کہ نیم آف ایکشن کسی بھی کام کا نام، تو وہ جو کام کیا جا رہا ہے، کھانا کھانا ایک کام ہے، پڑھنا ایک کام ہے. تو جس کام کرنے کا جو بھی کام کرنے کا نام بتایا جا رہا ہے وہ کوئی کام تو ہے نا. تو وہ جو کام کیا جا رہا ہوگا، پڑھنا ایک کام کا نام ہے، لیکن جو پڑھنا ہے اٹ مینس کہ وہ مفعول بن رہا ہے. تو یہ ایسی ان دو صورتوں میں اسم کا بھی مفعول آ سکتا ہے. اب اس حصے کو آپ کمپلیٹ کریں تو انشاءاللہ آپ کو سب صحیح ہو جائے گا انشاءاللہ. جی سسٹر فضیلہ. جی انی، اس میں انا جو ہے یہ حرف تاکید ہے اور مشبہ بالفعل ہے. یا جو ہے یہ اسم انا ہے. جائل اسم الفاعل ہے. ٹھیک ہو گیا. اور آگے اللام ورڈ ہے. فی الارضی جار مجرور متعلق جائل کے ہے. متعلق جائلن ہو جائے گا. جی. اور آگے خلیفتن یہ مفعول بھی ہے جائلن کا ہی. یہ سسٹر فضیلہ آگے سٹارٹ کریں. جی. فی الارضی جار مجرور جائلن کا، اور خلیفتن جو ہے اس کو ہم نے مفعول بھی بنا دیا. اسم الفاعل متعلق اور مفعول بھی کو ہم نے بنا دیا خبر انا. جی بالکل ٹھیک. اسم اتنا انا ایسا اور خبر انا مل کر جملہ اسمیہ ہوا. ٹھیک ہو گیا. اور اس کو میں نے بنایا ہے مفعول بھی. اور مفعول بھی کے سب جملہ اس میں وہ اپنے اس طرح مفعول بھی بنایا نا بنائے میں نے. ملائکتی کو میں نے بنایا تھا نا جار مجرور متعلق فعل. تو کالا کو فعل، قالا کا ربو مفعول. آپ سمپل یہ کہتے ہیں کہ قالا کا مفعول ہے مقولہ. کیونکہ جی قالا کا ہاں مفعول مقول ہے. القول. جی ٹھیک مقول ہو گیا. القول یا مقولہ. ہاں جی. آگے اس کا سارے کو جملہ فعلیہ بنا کر پھر یہ ہم نے اس کو مضاف علیہ بنا دیا از مضاف کا. پھر مضاف اور مضاف علیہ کو ملا کر بنایا مفعول بھی. اذکروا فعل اور فاعل کا. پھر اذکروا فعل اپنے فاعل اور مقولہ سے مل کر جملہ فعلیہ. جملہ فعلیہ محذوف اذکروا ہم کہیں گے تاکہ بات کلیئر ہو جائے. محذوف فعل امر تھا. ٹھیک. آگے جملہ ٹرانسلیشن. فعلیہ. اور جب کہا آپ کے رب نے للملائکتی فرشتوں سے، انی بے شک میں جائلن بنانے والا ہوں فی الارضی زمین میں خلیفتن ایک خلیفہ. بالکل ٹھیک. الحمدللہ یہاں پہ اتنا حصہ کمپلیٹ ہوا. نیکسٹ رول نمبر 3 آپ آ جائیں. جی جی سٹارٹ کریں. کالو یہ ہے فعل ماضی اور اس کا یہ باب نون سی ہے اور اس کا روٹ ورڈ ہے کاف واو لام. اور اس میں فعل بھی ہے اور آپ کی آواز فاعل بھی بہت ہے. آہستہ آ رہی ہے. تھوڑا سا مائک کو اپنے پاس رکھیں. اب ٹھیک ہوئی آواز؟ نہیں آواز کم آ رہی ہے. بہرحال چلے. ہوم فائل آگے میری حمزہ. آواز اب ٹھیک آئی ہے. جی اس میں ہم جو ہے وہ فاعل ہے
اور کیا کہتے ہیں حمزہ جو ہے یہ ہے استفہام ہے. ٹھیک. تجعلو تجعلو یہ فعل مضارع ہے اور یہ باب فا سے ہے. جعلا یجعلو اور یہ فعل مضارع ہے. ٹھیک. اس کے اندر فاعل کیا ہے؟ اس کے اندر فاعل جو ہے وہ انتا ہے. ٹھیک ہو گیا. آگے فیہا. جار مجرور ہے اور یہ جار مجرور بن کے جو ہے یہ متعلق فعل بن جائے گا. ویری گڈ. اب اتنا حصہ کیا بنے گا؟ اتجعل فیہا کون سا جملہ بنے گا؟ یہ جو ہے یہ جملہ فعلیہ ہو کر جو ہے نا یہ مقولہ بن جائے گا کالا کے لیے. ٹھیک ہو گیا. اور پھر قالو اپنے فعل اور فاعل سے مل کر مفعول سے مل کر کیا بنا؟ جملہ فعلیہ ہو جائے گا. آگے ٹرانسلیشن. انہوں نے کہا کیا تو بناتا ہے اس میں. اس میں یہ ہا کی ضمیر کدھر جا رہی ہے؟ یہ پیچھے جا رہی ہے زمین کی طرف ارض کی طرف جا رہی ہے کیونکہ ارض جو ہے وہ مؤنث ہے تو اس لیے یہاں پہ یہ مؤنث کا اللہ تعالیٰ نے کہا استعمال تھا نا کہ میں بنانے والا ہوں زمین میں خلیفہ فی الارض. ٹھیک ہے. تو ارض کی وجہ سے اسے بتایا جا رہا ہے فیہا یعنی اس میں یعنی زمین میں کیا تو بنائے گا. آگے کے کیا ہے اس میں اگلا حصہ اس کو کمپلیٹ کریں. من مسولہ ہے. یفسدو یہ فعل مضارع ہے اور باب افتعال سے ہے اور اس میں ہوا جو ہے وہ فاعل ہے. فیہا جو ہے یہ جار مجرور ہے. جار مجرور اس ہو کے کے روٹ یہ لیٹرز بتا متعلق دیں. یفسدو کے روٹ لیٹرز بتا دیں. فا سین دال. آگے فیہا. فیہا یہ جار مجرور ہو کے متعلق ہو جائے گا. فعل اپنے فاعل اور متعلق سے مل کر جملہ فعلیہ معطوف علیہ ہو جائے گا. اور ٹھیک. واو جو ہے وہ عاطفہ ہے. یسفدو اور کیا کہتے ہیں کاف ہے. یسفیکو. جی اس میں جو ہے یہ فعل جو ہے مضارع ہے اور اس کا روٹ ورڈ کاف ہے اور اس میں جو ہے ہوا فاعل ہے اور سین یہ فا کاف. ٹھیک ہے. اور یہ باب دعا سے ہے. ٹھیک. ہوا فاعل آپ بتا چکی ہیں. آگے الدماء. الدماء یہ جو ہے یہ مفعول بنے گا. اب اتنا حصہ کون سا جملہ بنا؟ یہ جو ہے یہ جملہ فعلیہ ہو کر جو ہے یہ معطوف ہو جائے گا. معطوف اپنے معطوف علیہ سے مل کے جو ہے موصولہ کے لیے صلہ بنے گا. صلہ اپنے موصولہ کے ساتھ مل کے جو ہے نا وہ مفعول بن جائے گا. کس کا مفعول بنے گا؟ کون سے فعل کا؟ کالو فعل کا بنے گا. کس کا؟ کالو نہیں یہ جو پیچھے تجعلو تجعلو کا تھا نا کہ تو بنائے گا. تجعلو کا بنے گا. ہاں تو بنائے گا تو کیا بنائے گا؟ کس کو بنائے گا؟ تو وہ اس کا مفعول ہوگا. تو یہ مفعول فعل تجعل. آگے تجعلو. آگے اس کا ٹرانسلیشن کریں. من جو فساد پھیلائے گا اس میں یعنی کہ جو پیچھے زمین کا ذکر ہوا ہے اور وہ یسفی کا اور بہائے گا الدماء خون. اور وہ بہائے گا خون. تو یہ اس میں کا مطلب یہاں پہ بھی فیہا ہا کی ضمیر جو ہے وہ الارض کی طرف جا رہی ہے کہ جو زمین میں فساد کرے گا اور خون ریزی کرے گا یا خون بہائے گا. ٹھیک ہو گیا. تو یہ یعنی کہ اس جس کو وہ خلیفہ اللہ تعالیٰ بنانا کا بتایا ہے فرشتوں کو اللہ نے بتایا کہ میں جو خلیفہ بنانے جا رہا ہوں اس کے بارے میں فرشتے یہ کہہ رہے ہیں. ٹھیک ہو گیا. 2 سلائڈس آپ کی ہوگی. یہ ماشاءاللہ آپ نے بہت اچھا کیا. بہترین. آپ کا رول نمبر 3 تھا ابھی. میں الماس ہوں رول نمبر 3. ٹھیک ہے. اب رول نمبر 4 آپ آ جائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی اسٹارٹ کریں. واو عطف ہے اور نحنو مبتدا ہے. نسبی
नुसब्बी ये अच्छा, मुजारे यहाँ पे होके जो वाव है ना, ये वाव हालिया बनाना ज्यादा बेहतर रहेगा। आगे नाहनु से आ जाए। नाहनु मुब्तदा है, नुसब्बी ये मुजारे है, फेले मुजारे, इसमें नाहनु की जमीर फाइल है। अभी अभी हमदी का ये मुरक्कब इजाफी बन आप के इसके रूट मुतालिक एड्रेस भी बता दें और इसका बाब भी बता दें, नुसब्बिहु का। ये बाबे बाबे तब तब तफील है, बाबे तफील से हम्म इसका रूट वर्ड 3 बा हा, हम्म इसमें नानू की जमीर फाइल है। हम्म आगे। बा उर्फ जर है, और हम ये जार मजरूर होके मुरक्कब इजाफी बन के ये मुतालिक के फेल बना सब्बा का। फिर वाव अतफ है, मुकद्दिसु ये भी बाबे तफील है, और अभी ये इसमें ना अभी इतने से को पहले कर लेते हैं कि नुसब्बिहु बिहम्दिक। तो ये इतना कौन सा जुमला बना? ये जुमले फेलिया, ये फेलिया जुमले इसमें बना, ये खबर जुमला। बन गई इसकी। नहीं, अभी जुमले खबर पे हम आए नहीं है, खबर तो अभी आगे है बहुत। अभी सिर्फ नुसब्बिहु से मैं कह रही हूँ, नुसब्बिहु से लेके बिहम्दिक इतना हिस्सा कि नुसब्बिहु फेल अपने फाइल और मुतालिक से मिलके जुमला फेलिया हुआ। आगे वाओ आ गया, अतफ आ गया, आगे नुक़द्दिसु पे आ जाए। मुकद्दिसु ये भी बाबे तफील से मुज़ार है, इसमें नानू की जमीर फाइल है, इसका रूट हम्म वर्ड है कॉफ दाल सीन, और लका हम्म ये मुतालिक के फेल बना। हम्म मातूफ और मैंने मुरक्कब इजाफी लिख दिया, ये मुरक्कब जारी है, सॉरी। मातूफ इलैहि और मातूफ इलैहि बना। मुतालिक है फेल, मुतालिक के ये भी पूरा जुमला फेलिया होकर जुमले मातूफ फेलिया बन। उसमें मातूफ इलैहि बना। फिर अब कौला आगे ये पूरा मुब्तदा के लिए क्या बनेगा? पूरा दोनों मातूफ अलैहि अपने मातूफ से मिलकर ये खबर बन जाएंगे, मुब्तदा की दोनों भी, मातूफ इलैहि और अतफ खबर बन जाएंगे। और मुब्तदा अपनी खबर से मिलकर, जी मुब्तदा अपनी खबर से मिलकर कौन सा जुमला हुआ? मुब्तदा अपनी खबर से मिलके जुमले इस्मिया बन गया। हाँ, जुमला इसमें हालिया इसलिए क्योंकि पीछे वाव हालिया था। आप ट्रांसलेशन करें। और हम हालांकि हम, अब यहाँ पे ना और तजवीज से बयान बेहतर है। करते हैं, हम्म तेरी तजवीज हम की ही, मैंने हम ही पे जोर क्यों दिया? इसलिए क्योंकि नाहनु भी मुब्तदा है, नुसब्बिहु के अंदर भी नाहनु है, तो इसके अंदर एक जोर कायम हो जाएगा। जब ये नुसब्बिहु के अंदर फाइल नाहनु था, जब ये मुकद्दम हो जाए ना, मुब्तदा बन जाए, तो उसके अंदर एक जोर पैदा हो जाता है कि हालांकि हम ही हैं, वो क्या है, क्या करते हैं? तजवीज बयान करते हैं, हम ही तस्बीह करते हैं। किसकी? तजवीज करते हैं और तेरी तजवीज करते हैं, हम्द और के साथ। हम्म हम तारीफ करते हैं तेरे लिए। हम्म और मुकद्दिसु मुकद्दिसु को क्या बोलेंगे? पाकी बयान करना, और हम बयान करते हैं और हम पाकी आपकी, आपकी लका आपकी, आपकी और आपकी ही हम पाकी बयान करते हैं। यानी कि फरिश्ता अपने बता रहे हैं कि हम खलीफा तुम उनको बना रहे हो जो फसाद करेगा जमीन में और खून रेजी करेगा, हालांकि हम जो है तेरी तस्बीह भी करते हैं हम के साथ, और हम तेरी पाकी बयान करते हैं। आपका भी एक ही स्लाइड हुई है ना, तो ये, हाँ, ये नेक्स्ट आप करके इंशाल्लाह ये कंप्लीट हो जाएगी हमारी आयत। स्टार्ट करें। कौला फेल है, ये फेल अजवफ है, इसका रूट वर्ड है कॉफ वाव लाम, और इसका इसमें हुआ की जमीर फाइल है, और और ये इन्ना माजी मुदारे अमर। ये फेल माजी आप है। सबको एक बात ये कहूंगी कि आप सब सिर्फ ये ना कहा करें ये फेल है, आगे जरूर बताएं कि माजी है, मुदारे है या अमर है, क्योंकि मैं उस टाइम तक फिर रुकी रहती हूँ, मैं आज स्लाइड नहीं आगे लेके चलती। तो आप सिर्फ फेल ना कहा करें, लाजमी तय करें फेल है तो कौन सा फेल है। ठीक है, सबके लिए कह रही हूँ, आपके लिए सिर्फ नहीं। आगे काफ वाव लाम बाब नून हो गया, इसके अंदर फाइल क्या है? फाइल हुआ की जमीर फाइल है, इन्ना फेल मुशब्बा है इसमें, और या ये इसमें इन्ना है, आलमू ये फेल है, ये सुपरलेटिव में जाएगा। को नहीं, यहाँ तब्दील पे सुपरलेटिव नहीं होगा, उसकी वजह बताऊंगी इंशाल्लाह। वैसे अगला लेक्चर मुजारे मेरा इस्मुल तफदील पर ही है, लेकिन यहाँ पे भी एक्सप्लेन करूंगी। तो ये आपको फिल कौन सा है, माजी मुदारे? मुजारे, ये मुजारे, और अना की जमीर इसमें फाइल है, और माँ हम्म इसमें मौसूल है, ला नहीं के लिए तालमुना ये लाउन नफी है, तालमुना ये बाबे मुजारे से है, इसका रूट वर्ड है आइन लाम मीम, और ये बाबे ये सारा वही बाकी डिटेल है कि सीन बाब सीन से है, आइन लाम मीम, इसमें अंतुम फाइल है और यहाँ अना फाइल है दोनों ही फेल मुदारे।
تو اب لا تعلمون یہ کون سا جملہ بنا؟ یہ جملے فعلیہ بنا، لاؤن نفی ہے نہیں، ہاں جی جی، تو اب اسم موصول کے لیے کیا بنے گا یہ جملہ اس میں فعلیہ؟ موصول کے لیے صلہ بن گیا. ویری گڈ. اب یہ اسم موصول اپنے صلہ سے مل کر عالم فعل کے لیے کیا بنے گا؟ یہ اس کا مفعول بنا، اس کا مفعول بنے گا. یہاں پہ میں آپ کو بتانا چاہوں گی کہ یہ جو عالمو ہے یہ سپرلیٹو ڈگری پہ اس کو نہیں لے کے جائیں گے، اس لیے کیونکہ جسٹ سپوز اگر ہم نے اس کو اسم بنا دیا، فعل کی بجائے اسم بنایا کہ یہ اسم التفضیل ہے اور خبر بن رہا ہے، جسٹ سپوز، ٹھیک ہے. اب آگے ماں اسم موصول اپنے صلہ سے مل کے پھر ہم اس کو کیا بنائیں گے؟ پھر ہمارے پاس آپشن نہیں ہے. اگر ہم نے اس کو خبر بنا دیا تو یہ کوئی جار مجرور تو ہے نہیں کہ ہم اس کو متعلق بنا سکیں، جار مجرور تو نہیں ہے، تو اسم موصول ہے، یہ کوئی حرف جر تو نہیں ہے. تو اب ہم اس کو کیا بنائیں؟ تو یہاں پہ پھر اٹک جاتا ہے انسان. تو یہاں سے آپ کو ایک کلو ملتا ہے کہ یہ اسم موصول، پھر اس کو ہم مفعول بنائیں گے تو ہم عالمو کو ہم جو ہے نا اسم التفضیل کی بجائے فعل مضارع بنا دیں گے. اور وہ ہمیں ایک اور کلو یہ بھی مل رہا ہے کہ یہاں پہ دیکھیں انا فاعل ہے تو پیچھے اسم انا بھی یائے متکلم ہے، انا کی ضمیر ہے. اگر یہاں پہ ان نہ ہوتا، نحنو اسم ان نہ ہوتا، تو پھر اس عالمو کو ہم کبھی بھی فعل مضارع نہیں بنا سکتے تھے، پھر ہم اس کو اسم التفضیل ہی بناتے ہیں. ٹھیک ہے، کیونکہ یہ اب عالمو فعل مضارع اپنے فاعل مفعول سے مل کر خبرو انا بنے گا، جملہ فعلیہ ہو کے خبرو انا. تو خبرو انا کی مطابقت چلنی چاہیے اسم انا کے ساتھ. ٹھیک ہے، تو یہاں پہ اس لیے مطابقت بھی چل رہی ہے. یہاں پہ یا متکلم اسم انا اور خبر جو فعل مضارع ہے اس کے اندر بھی انا ہی فاعل ہے، تو یہ مطابقت بھی چل رہی ہے. تو اس وجہ سے ہم یہاں پہ اس کو فعل بنائیں گے، اسم التفضیل نہیں بنائیں گے. اب اسم انا اپنے خبر انا سے مل کے کون سا جملہ بنا؟ جملے اسمیہ بن گیا. جملہ اسمیہ. اب یہ جملہ اسمیہ قالا کے لیے یہ اس کا مقولہ بنا، مفعول. اور اب اینڈ پہ کون سا جملہ بنا؟ یہ پورا جملے فعلیہ بن گیا. گڈ. ٹرانسلیشن کریں. اور کہا بے شک میں خوب جانتا ہوں جو نہیں تم سب جانتے ہو. ہاں بے شک میں خوب نہ یہاں پہ کریں، اب آپ خوب نہیں لگا سکتی کیونکہ اس میں تبدیل نہیں ہے، بس نارمل کہ میں جانتا ہوں. ہاں یہ کہہ سکتی ہیں بے شک کا انا کی وجہ سے ایک تاکید آئی، دوسرا کہ یا متکلم بھی ہے وہ اسم انا ہے پھر آگے خبر، تو آپ یہ کہہ سکتے ہیں میں ہی جانتا ہوں، میں ہی جانتا ہوں، تو وہ بھی ٹھیک ہے. لیکن خوب جانتا ہوں یا بہتر جانتا ہوں نہیں، کیونکہ ہم نے اس کو سپرلیٹو ڈگری نہیں بنایا ہوا. ٹھیک ہو گیا، میں ہی جانتا ہوں یا میں جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے. تو الحمدللہ یہاں پہ ہماری سورۃ البقرہ کی یہ آیات کمپلیٹ ہوئی ہیں. بہت اچھا کیا آپ نے بھی ماشاءاللہ سسٹر. اس کو ہم تھوڑا سا ریکیپ دیکھ لیتے ہیں کہ آیت نمبر 28 میں انسان کی 2 موتوں اور 2 زندگیوں کا ذکر ہوا ہے کہ کب وہ کیسے زندہ اللہ نے زندگی دی، پھر اس کو موت ملے گی، پھر وہ اٹھایا جائے گا اور لوٹنا اس نے اللہ ہی کی طرف ہے. آیت نمبر 29 میں زمین اور زمین کی ہر چیز کی تخلیق کا مقصد انسان کو بتایا گیا ہے. 7 آسمانوں کی تخلیق کا ذکر کیا گیا ہے کہ 7 آسمانوں کی طرف اللہ نے آسمانوں کو برابر کر دیا 7 آسمانوں میں. آیت نمبر 30 میں بتایا گیا ہے کہ آدم علیہ السلام کے بارے میں جو واقعہ ہے وہ بتایا گیا ہے، ان کی تخلیق سے پہلے کا واقعہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو یاد کروایا جا رہا ہے. انسانی فطرت میں مخفی صلاحیتوں کا بیان، یعنی کہ انسانی فطرت ہے کہ وہ فساد کرے گا، وہ خون ریزی کرے گا. اس طرح کی جو فرشتوں نے وہ بتایا تھا کہ انسان کے اندر یہ ایک فطرت ہے ایسی یہ صلاحیتوں کی. اور اس کے علاوہ یہ بتایا گیا ہے کہ جو فرشتے کہتے ہیں کہ ہم تیری تسبیح و تحمید کرتے ہیں، تو محض صرف تسبیح و تحمید جو ہے اللہ کی تسبیح و تحمید بیان کرنا، پاکی بیان کرنا، یہ خلافت کی بنیاد نہیں ہے. یعنی کہ صرف ایک یہ ہو جانا کافی نہیں ہے کہ انسان کو کسی کو خلیفہ بنایا جا سکے. خلیفہ ہونے کے لیے اور بہت سی خصوصیات اور بہت سی صلاحیتوں کا ہونا ضروری ہے جو کہ اللہ نے انسان کو بخشی ہیں. ٹھیک ہے، تو یہ ہمارا الحمدللہ 3 آیات کا ایک ریکیپ ہو گیا. الحمدللہ یہاں پہ ہماری کمپلیٹ ہوا. دعا مانگ لیتے ہیں. سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. رحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاک اللہ خیر. دنیا والا میم جی میں ایک میں الماس، آپ نے میرے سے آج ایک ہی سلائیڈ کروائی ہے. عائشو
واقعی میں ایک سائڈ ہوئی ہے، میں نے تو میرے خیال سے دو سب سے کروائی ہیں. نہیں چلے میں آپ نے ریکارڈنگ میرے سے اسٹاپ ایک کرتی ہوں، پھر کروائی بات ہے، وہ کرتے ہیں انشاءاللہ. ریکارڈنگ ہو رہی ہوتی ہے نا، تو میں نے اچھا نہیں سمجھا کہ میں بیچ میں جو نا بات کروں. تو چلیے کوئی اچھا بات چلے میں نہیں. ابھی ڈسکس کرتی ہوں، اگلی میں ریکارڈنگ اسٹاپ کر لوں. ابھی بھی ریکارڈنگ ہو رہی ہے.